जमहूरिया ताजिकिस्तान वस्त एशिया का एक खुश्की में घिरा हुआ मुल्क है। इसकी सरहदें जनूब में अफ़गानिस्तान, मगरिब में उज़्बेकिस्तान, शुमाल में किर्गिज़स्तान और मशरिक़ में चीन से मिलती हैं। ये ताजिक नस्ल के बाशिंदों का वतन है जिनकी सकाफ़ती और तारीख़ी जड़ें ईरान में पैवस्त हैं और ये फ़ारसी से इंतहाई कुर्बत रखने वाले ज़ुबान ताजिक बोलते हैं। सामानी सल्तनत का गहवारा ये सरज़मीन 20वीं सदी में सोवियत इत्तेहाद की बाज़ाब्ता जमहूरिया रही, जिसे ताजिक सोवियत इश्तराकी जमहूरिया कहा जाता है। सोवियत इत्तेहाद से मिलने के बाद ताजिकिस्तान 1992 से 1997 तक ज़बरदस्त खाना जंगी का शिकार रहा। खाना जंगी के ख़ात्मे के बाद सियासी इस्तेहकाम, गैर मुल्की इमदाद और मुल्क के दो बड़े कुदरती ज़राए कपास और एलुमिनियम ने मुल्की मईशत की बेहतरी में किरदार अदा किया। ताजिकिस्तान ताजिकों का वतन ईरान और उससे मुल्हका बेशतर ममालिक के नामों के साथ अस्तान लगता है, जैसे पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान। ये सरज़मीन जहाँ अब ताजिकिस्तान वाक़या है 4000 कबल मसीह से मुस्तकिल आबाद है। ये इलाका तारीख़ में मुख्तलिफ़ सल्तनत के ज़ेर नगीन रहा। कबल अज़ मसीह में ये इलाका बाख्तर की सल्तनत थी। 7वीं सदी ईस्वी में इस्लाम दाखिल हुआ। अब्बासी दौर के आखिर में जब सल्तनत उस्मानिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में नई रियासतें वजूद में आईं तो अव्वलीन रियासतों में से एक रियासत सामानी भी थी, जिसमें समरकंद और बुखारा शहर हैं जो ताजकों के सकाफ़ती मराकज़ हैं। मंगोलों ने वस्त एशिया पर आर्जी तौर पर कब्ज़ा किया। सल्तनत रूस का हिस्सा बनने से पहले ये इलाका अमारात बुखारा में शामिल था। 19वीं सदी में सल्तनत रूस ने वस्त एशिया पर अपने पंजे गाड़ना शुरू किए और ताजिकिस्तान पर कब्ज़ा कर लिया। 1917 में ज़ार रूस की सल्तनत के ख़ात्मे के बाद वस्त एशिया में बसमाची तहरीक का आगाज़ हुआ, जिन्होंने आज़ादी के लिए सुर्ख अफवाज के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत की, लेकिन बसमाचियों को कुचल दिया गया। इश्तराकी दौर में यहाँ मजहब इस्लाम को नुकसान भी पहुँचने की रिपोर्ट आई और मसाजिद और इबादतगाहें बंद कर दी गईं। 1924 में ताजिक खुद मुख्तार इश्तराकी जमहूरिया का क़याम अमल में आया। ये उज़्बेकिस्तान का हिस्सा था, लेकिन 1929 में ताजिक सोवियत इश्तराकी जमहूरिया को दस्तूरी जमहूरिया के तौर पर अलग किया गया। मास्को ने वस्त एशिया की रियासतों में सबसे कम ताजिकिस्तान पर तवज्जो दी और ये तर्ज ज़िंदगी, तालीम और सनत में वस्त एशिया की तमाम रियासतों में पीछे रह गया। 1970 की दहाई में मुख्तलिफ नज़रियात की हामिल यहाँ पर खुफिया जमातें आ गईं और 1980 की दहाई के आखिर में ताजिक कौम परस्ती ने इजाफी हुकूक का मुतालबा दाख दिया। 1990 तक इलाके में बड़े पैमाने पर गड़बड़ पैदा नहीं हुई और अगले ही साल सोवियत इत्तेहाद टूट गया। ताजिकिस्तान ने आज़ादी का ऐलान कर दिया। आज़ादी के फ़ौरन बाद मुल्क बदतरीन खाना जंगी का शिकार हुआ, जिसमें मुख्तलिफ ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखने कबाइल आमने सामने आ गए। गैर मुस्लिम आबादी जो ज़्यादातर रूसियों और यहूदियों पर मुश्तमिल थी, ईज़ा रसानी के खौफ से और बढ़ती हुई गुर्बत और मगरिब में बेहतर इक़्तिसादी मौक़े मिलने के बायस मुल्क से फ़रार हो गई। 1992 में इमाम अली रहमानोफ बरसे-इक़्तिदार आ गए और मुल्क के हुक्मरान हैं वो अब भी हैं। 1997 में रहमानोफ और हिज़्ब मुखालिफ की जमातों के दरमियान जंग बंदी का मुआहदा हुआ और 1999 में पुरअमन इंतखाबात का इनेकाद हुआ और रहमानोफ एक मरतबा फिर मुल्क के सदर करार पाए। हिज़्ब मुखालिफ ने इंतखाबात को गैर मुनसिफाना करार दिया। अफ़गानिस्तान के सरहद की हिफाजत के लिए रूसी अफ़वाज मौसम गर्मा 2005 तक मुल्क में मौजूद रहीं और 11 सितंबर 2001 के हमलों के बाद से अमरीकी व फ्रांसीसी अफ़वाज इस मुल्क में मौजूद हैं। ताजिकिस्तान चारों तरफ से खुश्की में घिरा हुआ है और रकबे के लिहाज से वस्त एशिया का सबसे छोटा मुल्क। सिलसिला कोहे पामीर इस मुल्क के बेशतर हिस्से पर फैला हुआ है और मुल्क का 85% से ज़ायद इलाका सतह समुंदर से 3000 मीटर ऊंचा।
کم بلند زمین کا واحد علاقہ شمال میں وادی فرغانہ اور جنوبی کافرنگان اور وخش کی وادیاں ہیں جو آمو دریا کو تشکیل دیتی ہیں اور یہاں بارشوں میں زیادہ ہوتی ہیں۔ دوشنبے جنوبی ڈھلوانوں پر وادی کافرنگان کے اوپر واقع ہے۔ آمو دریا اور پنج دریا افغانستان کے ساتھ سرحد تشکیل دیتے ہیں اور کوہ اسماعیل سامانی 7495 میٹر جبکہ کوہ آزادی 7174 میٹر اور کوہ ابن سینا 6974 میٹر ملک کی 3 بڑی چوٹیاں۔ تاجکستان صوبوں میں تقسیم ہے جنہیں ولایت کہا جاتا ہے۔ خوقند دوشنبہ میں قومی حکومت کے زیر انتظام علاقہ جن میں کوئی ولایتی سطح کی انتظامی تقسیم نہیں ہے۔ ختلون ولایتی یہ خود مختار کوہستانی بدخشاں کا علاقہ ہے۔ بیرونی علاقوں میں 3 علاقے ہیں جنہیں انکلیو کہا گیا ہے جو وادی فرغانہ میں ہیں جہاں قرغیزستان، تاجکستان اور ازبکستان آپس میں ملتے ہیں۔ ان بیرونی علاقوں میں سب سے بڑا وروخ ہے جس کی آبادی 23 سے 29 ہزار ہے جس میں سے 95% تاجک اور 5% قرغیز ہیں۔ یہ علاقے قرغیز علاقے میں اسفارا سے 45 کلومیٹر جنوب میں دریائے کرفشی کے کنارے واقع ہیں۔ دونوں بیرونی علاقے قرغیزستان میں قائراغچ کے ریلوے اسٹیشن کے قریب ایک چھوٹی سی آبادی ہے جبکہ آخری سروان کا گاؤں ہے جو ایک زمین کا ایک چھوٹا سا قطعہ 15 کلومیٹر طویل اور 1 کلومیٹر عریض ہے جو انگرین سے خوقند کے درمیانی راستے پر واقع ہے۔ تاجکستان میں کوئی اندرونی علاقہ انکلیو نہیں ہے۔ آزادی کے فوراً بعد تاجکستان میں مختلف فریقوں کے درمیان لڑائی ہوئی تھی اور خانہ جنگی جنہیں ایران اور روس کی حمایت حاصل تھی۔ خانہ جنگی کے دوران 4 لاکھ روسی باشندے سوائے 25,000 کے اس علاقے سے روس چلے گئے۔ 1997 میں خانہ جنگی کا خاتمہ ہوا اور 1999 میں پرامن اقتدار کی حکومت قائم ہوئی۔ تاجکستان باضابطہ طور پر ایک جمہوریہ ہے جہاں صدر اور پارلیمان منتخب ہوتے ہیں۔ آخری انتخابات 2005 میں ہوئے۔ گزشتہ تمام انتخابات کی طرح ان انتخابات کو بھی بین الاقوامی مبصرین نے غیر منصفانہ قرار دیا۔ حزب اختلاف کی کئی اہم جماعتوں نے 6 نومبر 2006 کو ہونے والے انتخابات کا بائیکاٹ کیا جن میں 23,000 اراکین پر مشتمل اسلامی نشاط ثانیہ پارٹی بھی شامل ہے۔ تاجکستان اس وقت تک وسط ایشیا کا واحد ملک ہے جہاں ایک متحرک حزب اختلاف ہے۔ پارلیمان میں حزب اختلاف کے اراکین کا بسا اوقات حکومتی اراکین سے تصادم ہوتا رہتا ہے تاہم اس سے بڑے پیمانے پر کوئی عدم استحکام پیدا نہیں ہوتا۔ تاجکستان اشتراکی عہد ہی سے دیگر ریاستوں کے مقابلے میں غریب ریاست رہی ہے۔ 2000 میں بحالی کے منصوبوں کی مدد کے سبب اہم ذریعہ بین الاقوامی امداد رہی۔ بین الاقوامی امداد نے خطے میں غذائی پیداوار کی مسلسل کمی اور قحط کی صورت سے نمٹنے کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ تاجکستان کی معیشت میں آمدنی کی بنیادی ذرائع ایلومینیم کی پیداوار، کپاس کی کاشت اور بیرونی ملک مقیم تاجک باشندوں کی طرف سے دیے جانے والی رقوم ہیں۔ تاجکستان کے جی ڈی پی کا 47% حصہ بیرون ملک سے آتا ہے۔ بیرون ملک مقیم باشندوں میں 90% روس میں کام کرتے ہیں۔ ملک کا صرف 7% حصہ قابل کاشت ہے اور کپاس سب سے اہم زرعی پیداوار۔ اس کے علاوہ اجناس، پھلوں اور سبزیوں کی کاشت بھی ہوتی ہے۔ تاجکستان اپنی خوراک کی ضروریات کا 60% حصہ درآمد کرتا ہے۔ معدنیات میں سونا، چاندی، یورینیم اور ایلومینیم اہم ہیں۔ ایلومینیم کی صنعت حکومتی تحویل میں ہے اور تاجکستان کا ایلومینیم پلانٹ وسط ایشیا میں سب سے بڑا ہے۔ تاجکستان کی آبادی جولائی 2006 کے اندازوں کے مطابق 73,20,815 ہے۔ سب سے بڑا نسلی گروہ تاجک ہے جبکہ ازبک باشندوں کی بڑی تعداد بھی تاجکستان میں رہائش پذیر ہے۔ روسیوں کی تھوڑی سی آبادی بھی یہاں رہتی ہے جو ہجرت کے باعث کم ہوتی جا رہی ہے۔ ملک کی باضابطہ زبان تاجک فارسی ہے جبکہ کاروباری حکومتی معاملات میں روسی زبان بھی بڑے پیمانے پر استعمال ہوتی ہے۔
غربت کے باوجود تاجکستان میں خواندگی کی شرح بہت زیادہ ہے اور تقریباً 98% آبادی لکھنے و پڑھنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ملک کی اکثر آبادی اسلام کی پیروی کرتی ہے، جن میں سنی بڑی اکثریت میں ہے جبکہ شیعہ مختصر اقلیت میں ہے۔ بخاری یہودی 2 صدی قبل مسیح سے اس